इस वक्त बड़ी खबर आ रही है अखाड़ा में, पाकिस्तान से आ रही है खबर। चीन ने पाकिस्तान के ग्वादर में सभी ग्राउंड ऑपरेशन अस्थायी रूप से सस्पेंड कर दिए हैं। तक चाइना ने कभी छोड़ा नहीं है पाकिस्तान को। पाकिस्तान जो बना, बेसिकली पाकिस्तान में जो मुसलमान रहते हैं या जो लोग रहते हैं, ज्यादातर ये कन्वर्टेड मुस्लिम्स है। बलूचिस्तान के अवाम पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की तरफ से किए जाने वाला मुसलसल जुल्म हो, बलोच नौजवानों का अगवा हो, बलोच खवातीन के साथ जुल्म और ज्यादती की तारीख रकम की जाती रही। ये फैसला बलूचिस्तान में लगातार हो रहे आतंकी हमलों के बाद लिया गया है, जिनमें चीनी परियोजनाओं और कर्मचारियों को सीधे निशाना बनाया गया। सुरक्षा हालात बिगड़ने के चलते चीनी कर्मियों की Our lead tonight is about the biggest startup in geopolitics, China's Belt and Road Initiative, and its hero product, the Gwadar port in Pakistan. It is dying a slow death. नहीं, this is also telling them कि भैया कितने सालों से कह रहे हो तुमने 2 डिविजन्स बनाई हैं हमारी प्रोटेक्शन के लिए, ये है वो है। पिछले कुछ अरसे के अंदर हम देख रहे हैं किस तरीके से खुसूसन बलोच खवातीन को टारगेट किया जा रहा है एक तवील अरसे से, और अब हम देख रहे हैं कि बलोच खवातीन की तरफ से भी मज़ाहमत का एक नया सिलसिला। ये बेसिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट इंडिया का हिस्सा है, और उसके बाद ये अलग मुल्क बना और ये कन्वर्ट हुए, मुख्तलिफ दौर में मुसलमान बने। इसी तरह बहुत से हिंदुस्तान के और तुम प्रोटेक्ट तो कर नहीं सकते, तुम अपने बंदों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। यू कांट प्रोटेक्ट योर मिलिट्री एंड पुलिस इंस्टॉलेशंस, हमें क्या प्रोटेक्शन दोगे? मुसलमान भी कन्वर्टेड मुस्लिम्स है, इनकी जो लिनिएज है, इनकी जो डीएनए है वो सेम है। बट जब पाकिस्तान बना, बिकॉज ये बना मुस्लिम आइडेंटिटी पे, वाइल ये कहीं कहीं लोग एक्सेप्ट करते होंगे कि हमारी लिनिएज है, लेकिन पाकिस्तान शुरू हुआ है बलूचिस्तान के लोगों को किस तरह से अगवा किया गया, गायब किया गया, मार दिया गया, तशद्दुद किया गया। मिसिंग पर्सन की फहरिस्त थी कि रेट ऑफ द स्टेट हैज बीन एस्टैब्लिश्ड। अरे यार, रेट ऑफ द स्टेट, व्हाई वाज इट अलाउड टू बी नमस्कार दोस्तों, चीन को आखिरकार भागना पड़ा है ग्वादर से। हालांकि ये लोग कह रहे हैं कि हम टेम्पररी ऑपरेशन बंद कर रहे हैं, लेकिन टेम्पररी नहीं, ये अब परमानेंटली बंद हो गए हैं। पहले से ही हमें पता है कि काफ़ी जो इन्वेस्टमेंट थी चीन की सी पैक में, वो लगभग डूब चुकी थी। चीन को दिख रहा था कि इतना पैसा इन्वेस्ट करके बाद भी वो उसका यूज़ नहीं कर पा रहे थे, ना वो प्रोजेक्ट पूरी तरह से 100% कंप्लीट कर पाए, क्योंकि लगातार कहीं ना कहीं हमले हो रहे थे। बहुत चीनी इसमें मारे गए, लेकिन फाइनली बलूचिस्तान से अब चीन को भागना पड़ा है, और ये परमानेंटली भागना है। अब चीन को ये पहले समझना चाहिए था कि भाई पूरी कंडीशन पाकिस्तान की समझनी चाहिए थी कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो एक फौज के कब्जे में है, और इनकी जो बलूचिस्तान और फ्रंटियर में जो हालत है, उसके बाद पाकिस्तानी फौजी वहाँ नहीं घुस पाते हैं तो चीनी वहाँ क्या कर लेते। तो फाइनली अब इसमें ये भी आरोप लग रहे हैं कि भाई बलूचिस्तान में जो भी कुछ होता है वो रॉ करवाता है। अब पता नहीं सच क्या है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम ये कहें कि रॉ के डर से चीन भाग गया बलूचिस्तान से, तो ये गलत नहीं होगा। बाकी इतने जो हमले हुए हैं और उसके बाद जो कंडीशन हो गई, अब बलूचिस्तान लगभग पाकिस्तान से अलग होने वाला है। आप इस सबके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकन प्रेस कर दें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो। लीविंग इज अ बिग सिग्नल सर, जो भी कह लो। आज तक चाइना ने कभी छोड़ा नहीं है पाकिस्तान को। तो नहीं, दिस इज आल्सो टेलिंग देम कि भैया कितने सालों से कह रहे हो तुमने 2 डिविजन्स बनाई हैं हमारी प्रोटेक्शन के लिए, ये है वो है, और तुम प्रोटेक्ट तो कर नहीं सकते, तुम अपने बंदों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। यू कांट प्रोटेक्ट योर मिलिट्री एंड पुलिस इंस्टॉलेशंस, हमें क्या प्रोटेक्शन दोगे? यू नो, इट्स अ वेरी सीरियस। आई एम श्योर यू राइटली सेड चाइनीज छोड़ के नहीं जा रहे, मगर इस टाइम उन्होंने कहा एटलीस्ट टेम्परेरी तो निकले ना, till this thing subsides, and we'll come back and give a firing to the Pakis and say, what the hell are you doing? So it's a very significant thing. Also, this बहुत respects में, this Herof 2 operation has been a huge resounding success for the Baloch, for their objective. You see, their idea is not to hold territory for long. They know that still in terms of a ground battle, they cannot match the firepower of the Pakistan army. But still, agar you can block a road, you can hold a town for 10 hours without any activity. It's very easy. Pakistani bolte, writ of the state has been established. Arey yaar, writ of the state, why was it allowed to be, demolished in the first place? So, what are you doing? The amount of forces you have in Balochistan, why was the writ destroyed?
دیکھیں اس کے پیچھے وجہ یہ ہے، پولیٹیکل سائنس میں ایک ٹرم ہے اسٹریٹجک کلچر. دونوں ملک جب بنے تو ان کا اسٹریٹجک کلچر ڈفرنٹ تھا. دیکھیں پاکستان جو بنا، بیسکلی پاکستان میں جو مسلمان رہتے ہیں یا جو لوگ رہتے ہیں زیادہ تر یہ کنورٹڈ مسلمس ہیں. یہ بیسکلی انڈین سب کانٹیننٹ انڈیا کا حصہ ہے، اور اس کے بعد یہ الگ ملک بنا اور یہ کنورٹ ہوئے، مختلف دور میں مسلمان بنے. اسی طرح بہت سے ہندوستان کے مسلمان بھی کنورٹڈ مسلمس ہیں. ان کی جو لینیج ہے، ان کی جو ڈی این اے ہے وہ سیم ہے. بٹ جب پاکستان بنا، بیکاز یہ بنا مسلم آئیڈینٹی پہ، وائل یہ کہیں کہیں لوگ ایکسپٹ کرتے ہوں گے کہ ہماری لینیج ہے کہ، لیکن پاکستان نے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کیا مسلم انویڈرز کے ساتھ. تو مطلب انہوں نے اپنے آپ کو سب کانٹیننٹ کا مسلمان آئیڈینٹیفائی نہیں کیا. انہوں نے اپنے آپ کو مغلوں کے ساتھ کبھی آئیڈینٹیفائی کیا، کبھی عربوں کے ساتھ کیا، کبھی افغان کے ساتھ کیا، حالانکہ یہ ان کا حصہ نہیں تھے. بٹ یہ اس لیے انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا بیکاز پاکستان بائی اینڈ لارج اس بات میں، بائی دا پریمس آف مسلم آئیڈینٹی، اس بات کو یقین دہائی کرنا چاہتا تھا کہ ہم ایک مارشل ریس ہے، ہم مارشل ریس ہے، ہم نے سب کانٹیننٹ فتح کیا ہے، ہم نے یہاں پر حالانکہ اس میں بالکل کوئی سچائی نہیں ہے. ایک تو یہ اسٹریٹجک کلچر تھا. دوسرا یہ تھا کہ اگر آپ مطلب مسلم لیگ کا اور مطلب انڈین انڈیپینڈنس اسٹرگل 30s سے اگر آپ اس کو لیں گے تو بات یہ ہے کہ آپ ایک ملک صرف اس بنیاد پہ نہیں بنا رہے ہیں کہ آپ مسلم ہیں، آپ اینٹی ہندو بنا رہے ہیں. سو دیٹ مینز کہ آپ کو ہمیشہ ایک اینمی کی ضرورت ہے، چاہے وہ آپ کا اینمی ہو یا نہ ہو. میری اوپینین میں تو پاکستان وینٹ آؤٹ آف دا وے ٹو کریٹ این اینمی. تو ایک تو مسلم آئیڈینٹی، دوسرا مارشل ریس کا یقین، اور تیسرا کریٹنگ اینیموسٹی ٹو کیپ دیٹ مارشل ریس اینڈ دی مسلم آئیڈینٹی گوئنگ. اسی سینس میں ہندوستان جو ہے وہ اس چیز پہ نہیں بنا. بیسک ہندوستان ٹیننس پہ بنا آف سیکولرزم اینڈ ڈیموکریسی. ہندوستان کی کانسٹیٹیوشن 52 میں میرے خیال میں if I'm not wrong اسٹیبلش ہو گئی تھی، جبکہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میرے خیال میں بھٹو صاحب کے دور میں. تو بات یہ ہے کہ یہ دو مختلف ان ایسنس جب کانسٹیٹیوشن اسٹیبلش ہوگی ہندوستان کی، which is a very again you don't have to reinvent the wheel. Of course the constitution of India is taken from various constitutions around the world, but it's a very progressive constitution. پاکستان کی کانسٹیٹیوشن جب 70s میں اسٹیبلش ہوتی ہے تو یہ ڈفرنس جو ہے آپ کا 20-25-30 سال کا، اس سے یہ ہوا کہ ہندوستان میں ڈیموکریٹائزیشن آف سوسائٹی بہت ارلی سٹارٹ ہوگی، بہت شروع سے. انسٹیٹیوشنل بلڈنگ جو ہے وہ بہت جلدی سٹارٹ ہوگی، جبکہ پاکستان میں میرے خیال میں پچھلے دنوں کہیں پڑھ رہا تھا، میڈیا یہ کہتا تھا کہ ہمیں تھوڑی بہت آزادی تو مشرف صاحب کے دور میں ملی. بلوچستان کے عوام پہ پاکستان کی مسلح افواج کی طرف سے کیے جانے والا مسلسل ظلم ہو، بلوچ نوجوانوں کا اغوا ہو، بلوچ خواتین کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی تاریخ رقم کی جاتی رہی ہے. پچھلے کچھ عرصے کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے خصوصاً بلوچ خواتین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایک طویل عرصے سے، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچ خواتین کی طرف سے بھی مزاحمت کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے. بلوچستان کے لوگوں کو کس طرح سے اغوا کیا گیا، غائب کیا گیا، مار دیا گیا، تشدد کیا گیا. مسنگ پرسن کی فہرست تھی کہ لمبی سے لمبی ہوتی چلی جا رہی تھی. ایسے میں محترمہ ایمان حضرت مزاری نہ صرف ان کی آواز بنی بلکہ قانونی اور آئینی راستے اختیار کرتے ہوئے آئین پاکستان کے اندر رہتے ہوئے. یہ بات بڑی اہم ہوتی ہے کہ جب ہمارے نوجوان کوئی بھی جدوجہد، کوئی بھی اسٹرگل آئین کی حدود کے اندر رہتے ہوئے، قانون کے ضابطے کے تحت، پاکستانی کے طور پر، پاکستانی آئین اور پاکستانی، سب سے زیادہ نفرت پاکستان کے دشمنوں کو یاد رکھیے گا پاکستان کے آئین سے ہے. سب سے زیادہ نفرت پاکستان کے دشمنوں، پاکستان توڑنے والوں کو پاکستان کے قانون سے ہے. کوئی بھی شخص جو پاکستانی ہو اور پاکستان کے آئین یا پاکستان کے قانون کی بات کرے تو پاکستان کے جو دشمن ہیں ان کو سب سے زیادہ غصہ اس شخص کے اوپر آتا ہے جو